रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल नेकी का रास्ता। अल्लाह पाक से दुआ मांगते रहिए और बराबर दुआ मांगते रहिए। खुदा के हुजूर अपनी आजिज़ी, एहतियाज और अबूदियत का इजहार खुद एक इबादत है। खुदा ने खुद दुआ करने का हुक्म दिया और फरमाया है कि बंदा जब मुझे पुकारता है तो मैं उसकी सुनता हूँ। दुआ करने से कभी ना उकताइए और इस चक्कर में कभी ना पड़िए कि दुआ से तकदीर बदलेगी या नहीं। तकदीर का बदलना ना बदलना, दुआ का कबूल करना या ना करना अल्लाह का काम है, जो अलीम और हकीम है। बंदे का काम बहरहाल ये है कि वो एक फ़कीर मोहताज की तरह बराबर उससे दुआ करता रहे और लम्हा भर के लिए भी ख़ुद को बेनियाज ना समझे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बड़ा आजिज़ वो है जो दुआ करने में आजिज़ है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, खुदा के नज़दीक दुआ से ज़्यादा इज़्ज़त और इकराम वाली चीज़ और कोई नहीं। मोमिन की शान ही ये है कि वह रंज और राहत, दुख सुख, तंगी और खुशहाली, मुसीबत और आराम, हर हाल में अल्लाह को पुकारता रहे, उसी के हुजूर अपनी हाजतें रखता रहे और बराबर खैर की दुआ करता रहे। नबी करीम का इरशाद है, जो शख्स खुदा से दुआ नहीं करता खुदा उस पर गज़बनाक होता है। दुआ कबूल ना हो फिर भी दुआ मांगते रहो। दुआ की कबूलियत के मामले में खुदा पर भरोसा रखिए। अगर दुआ की कबूलियत के आसार जल्द ज़ाहिर ना हो रहे हों तो मायूस होकर दुआ छोड़ देने की गलती कभी ना कीजिए। कबूलियत दुआ की फ़िक्र में परेशान होने के बजाय सिर्फ दुआ मांगने की फ़िक्र कीजिए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मुझे दुआ कबूल होने की फ़िक्र नहीं, मुझे सिर्फ दुआ मांगने की फ़िक्र है। जब मुझे दुआ मांगने की तौफ़ीक हो गई तो कबूलियत भी उसी के साथ हासिल हो जाएगी। नबी करीम का इरशाद है, जब कोई मुसलमान खुदा से कुछ मांगने के लिए खुदा की तरफ मुंह उठाता है तो खुदा उसका सवाल ज़रूर पूरा करता है। या तो उसकी मुराद पूरी हो जाती है या खुदा उसके लिए उसकी मांगी चीज़ को आखिरत के लिए जमा फरमा देता है। क़यामत के दिन खुदा एक बंदा मोमिन को अपने हुजूर तलब फरमाएगा और उसको अपने सामने खड़ा करके पूछेगा, ए मेरे बंदे, मैंने तुझे दुआ करने का हुक्म दिया था और ये वादा किया था कि मैं तेरी दुआ को कबूल करूँगा, तो क्या तूने दुआ मांगी थी? वो कहेगा, परवरदिगार मांगी थी। फिर खुदा फरमाएगा, तूने मुझसे जो दुआ मांगी थी मैंने वो कबूल की। क्या तूने फ़ला दिन ये दुआ ना की थी कि मैं तेरा रंज व गम दूर कर दूं जिसमें तू मुब्तला था और मैंने तुझे इस रंज व गम से निजात बख्शी थी? बंदा कहेगा, बिल्कुल सच है परवरदिगार। फिर खुदा फरमाएगा, वो दुआ तो मैंने कबूल करके दुनिया ही में तेरी आरज़ू पूरी कर दी थी और फ़ला रोज़ फिर तूने दूसरे गम में मुब्तला होने पर दुआ की कि खुदाया इस मुसीबत से निजात दे, मगर तूने उस रंज व गम से निजात ना पाई और बराबर उसमें मुब्तला रहा। वो कहेगा, परवरदिगार बिल्कुल दुरुस्त है। तो खुदा फरमाएगा, मैंने इस दुआ के एवज़ जन्नत में तेरे लिए तरह तरह की नेमतें जमा कर रखी हैं और इस तरह दूसरी हाजतों के बारे में भी दरियाफ़्त करके यही फरमाएगा। नबी करीम ने फरमाया, बंदा मोमिन की कोई दुआ ऐसी ना होगी जिसके बारे में खुदा ये बयान ना फरमा दे कि मैंने ये दुआ कबूल की और ये तुम्हारी आखिरत के लिए ज़ख़ीरा करके रखी। उस वक्त बंदा मोमिन सोचेगा, काश मेरी कोई दुआ भी दुनिया में कबूल ना होती। इसलिए बंदे को हर हालत में अल्लाह ताला से दुआ मांगते रहना चाहिए। दुआ मांगने के भी आदाब हैं। दुआ का आगाज़ अल्लाह की हम्दो सना सोमो सलात से कीजिए और नबी पर दुरूद व सलाम लाजमी पढ़िए। जब किसी शख्स या खुदा से या किसी इंसान से ज़रूरत और हाजत पूरी करने का मामला दरपेश आए तो उसको चाहिए कि पहले वज़ू करके 2 रकात नमाज़ पढ़े, फिर खुदा की हम्दो सना करे, नबी पर दुरूद व सलाम भेजे, उसके बाद खुदा की बारगाह में अपनी हाजत बयान करे। नबी करीम की शहादत है कि बंदे की जो दुआ खुदा की हम्दो सना और नबी करीम पर दुरूद व सलाम से पहुँचती है वह शर्फ़ कबूलियत पाती है। नबी करीम मस्जिद में तशरीफ़ रखते थे कि एक शख्स आया, उसने नमाज़ पढ़ी और नमाज के बाद कहा, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, खुदाया मेरी मग़फ़िरत फ़रमा।
آپ نے یہ سن کر اس سے کہا، تم نے مانگنے میں جلد بازی سے کام لیا۔ جب نماز پڑھ کر بیٹھو تو پہلے خدا کی حمد و ثنا کرو، پھر درود شریف پڑھو، پھر جو چاہے مانگو۔ آپ یہ فرما ہی رہے تھے کہ دوسرا آدمی آیا، اس نے نماز پڑھ کر خدا کی حمد و ثنا بیان کی، درود شریف پڑھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب دعا مانگو، دعا قبول ہوگی۔ دعا کے قبولیت کے خاص اوقات ہیں۔ خدا سے ہر وقت ہر آن دعا مانگتے رہو، اس لیے کہ وہ اپنے بندوں کی فریاد سننے سے کبھی نہیں اکتاتا۔ اس کے کچھ خاص اوقات ہیں۔ رات کے پچھلے پہر سناٹے میں جب عام طور پر لوگ میٹھی نیند کے مزے میں مست پڑے ہوتے ہیں، جو بندہ اٹھ کر اپنے رب سے راز و نیاز کی گفتگو کرتا ہے اور مسکین بن کر اپنی حاجتیں اس کے حضور رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ خصوصی کرم فرماتا ہے۔ نبی کریم کا ارشاد ہے، خدا ہر رات کو آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے، یہاں تک کہ جب رات کا پچھلا حصہ باقی رہ جاتا ہے تو فرماتا ہے، کون مجھے پکارتا ہے میں اس کی دعا قبول کروں، کون مجھ سے مانگتا ہے کہ میں اسے عطا کروں، کون مجھ سے مغفرت چاہتا ہے کہ میں اسے معاف کروں۔ شب قدر میں زیادہ سے زیادہ دعا کیجیے اور عبادت کیجیے اور اس سے بے پناہ مانگیے۔ میدان عرفات میں 9 ذی الحج کو لازمی اللہ تعالیٰ سے آپ لوگ دعا کیا کیجیے۔ جمعے کی مخصوص ساعت میں، جو جمعے کا خطبہ شروع ہونے سے نماز کے ختم ہونے تک یا نماز عصر کے بعد سے مغرب تک دعا مانگیے۔ اذان کے وقت میدان جہاد میں اذان اور تکبیر کے درمیانی وقفے میں لازمی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیے اور برابر کوشش کرتے رہیے آپ کو خدا سے دعا مانگنے کے وہی الفاظ یاد ہو جائیں جو قرآن پاک اور احادیث رسول میں آئے ہیں۔ خدا نے اپنے پیغمبروں اور نیک بندوں کو دعا مانگنے کے جو انداز اور الفاظ بتائے ہیں، ان سے اچھے الفاظ اور انداز کوئی کہاں سے لائے گا؟ پھر خدا کے بتائے ہوئے رسولوں کے اختیار کیے ہوئے الفاظ میں جو اثر اور مٹھاس، جامعیت، برکت اور قبولیت کی شان ہوتی ہے، وہ کسی دوسرے کلام میں کہاں؟ اسی طرح نبی کریم نے شب و روز کی جو دعائیں مانگی ہیں، ان میں سے جو بھی سوز و مٹھاس، جامعیت، عبودیت کی شان ایسی پائی جاتی ہے جو کسی میں نہیں، ان سے بہتر دعاؤں، التجاؤں، آرزوؤں کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ الفاظ کے مفہوم پر غور کرنے سے ذہن و فکر کی تربیت بھی ہوتی ہے۔ مومن کی تمنائیں، التجائیں کیا ہونی چاہیے؟ کن کاموں میں اس کو اپنی قوتوں کو کھپانا چاہیے اور کن چیزوں کو اپنا منتہائی مقصود بنانا چاہیے؟ بلا شبہ دعا کے لیے کسی زبان، انداز یا الفاظ کی کوئی قید نہیں۔ بندہ اپنے خدا سے جس زبان اور جس الفاظ میں چاہے دعا مانگے، مگر یہ خدا کا مزید فضل و کرم ہے کہ اس نے یہ بھی بتایا کہ مجھ سے مانگو اور اس طرح مانگو۔ دعاؤں کے الفاظ تلقین کر کے بتا دیے کہ مومن کی دنیا اور دین کے لیے، فلاح کے لیے کیا نقطۂ نظر ہونا چاہیے اور کن تمناؤں و آرزوؤں سے دل کو آراستہ رکھنا چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کو دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔